बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर अली सकलैन हैदर है और मैं नेफ्रोलॉजिस्ट हूँ। आज वर्ल्ड किडनी डे के हवाले से आपसे कुछ बातचीत होगी जो कि बहुत ही अहम है। वर्ल्ड किडनी डे मनाने का असल मकसद क्या है, आज ये भी जानेंगे। और ये मार्च की हर दूसरी जुमेरात को हर साल मनाया जाता है। मकसद सिर्फ एक ही है कि पूरी दुनिया में एक दिन ऐसी कैंपेन की जाए, अवेयरनेस की जाए, लोगों की एजुकेशन की जाए, ताकि वो गुर्दे की बीमारियों के हवाले से, गुर्दे की सेहत के हवाले से हक़ाइक़ को जान सकें। और जब हक़ाइक़ आप लोगों तक पहुंचेंगे तो उसी से इस बीमारी के बचाव के तरीके, इलाज के तरीके, इन सारी चीज़ों को आप समझ पाएंगे। इसलिए जो वर्ल्ड किडनी डे है पूरी दुनिया में मनाया जाता है और वो मुख्तलिफ तरीके के जो पैगामात हैं वो आप लोगों तक पहुंचाए जाते हैं। तो आज हम भी आपसे इसी हवाले से गुफ्तगू करने जा रहे हैं। आज सिर्फ इतना सबसे पहले आगाज में मैं ये कहना चाहता हूँ कि ये खामोश कातिल है। इसको खामोश कातिल क्यों कहा जाता है? जबकि आपके गुर्दे के फंक्शन 80% तक भी कम हो जाएं तो आपको अलामात ही नहीं होती, इसलिए आप लोगों को पता ही नहीं चलता कि भी मुझे गुर्दे का मसला है कि नहीं है। तो ये खामोश कातिल के तौर पर आपके साथ ये बीमारी चलती है। इसलिए इसको पहले से समझना, इसकी अलामात को समझना, इसकी वजूहात को समझना और फिर उसके मुताबिक एहतियाती तदाबीर कर लेना बहुत ही अच्छा होगा। पूरी दुनिया में 850 मिलियन के करीब इस वक्त जो गुर्दे के मरीज पाए जाते हैं और ये पूरी दुनिया की आबादी का 10% है, जो कि बहुत ज़्यादा है। और अगले आने वाले सालों में पूरी दुनिया में शरह अमवात के हिसाब से ये 5वीं बड़ी वजह बनने जा रही है अमवात की। अगर हम पाकिस्तान में आ जाएं तो पाकिस्तान में एक अंदाजे के मुताबिक हर 7वां शख्स जो है वो इस गुर्दे की किसी न किसी बीमारी में मुब्तला है, यानी कि ये तादाद लगभग 3 करोड़ के करीब पहुंच चुकी हुई है। बहुत बड़ा नंबर है ये पाकिस्तान में भी। और हर साल 35 से 40 हज़ार अमवात पाकिस्तान में भी गुर्दे की बीमारियों की वजह से हो रही हैं। तो आज हम जानते हैं कि कौन से ऐसे रिस्क ग्रुप हैं, यानी कि कौन से लोग हैं जो रिस्क पे हैं कि उनको गुर्दे की बीमारी हो सकती है। तो सबसे पहले अगर आपको शुगर है तो आप रिस्क ग्रुप में शामिल हो चुके हैं। अगर आपका ब्लड प्रेशर हाई रहता है यानी कि हाइपरटेंशन होती है। उसके बाद अगर आपकी उम्र जो है वो 50 साल से ज़्यादा है, वैसे तो ये हर किसी भी ज़िंदगी के हिस्से में किसी भी उम्र में ये बीमारी लायक हो सकती है, लेकिन अगर आपको ब्लड प्रेशर भी है, अगर आपको शुगर की मर्ज भी है, आपकी उम्र 50 साल से ज़्यादा हो गई है, अगर आप स्मोकर हैं, तंबाकू नोशी करते हैं, सिगरेट पीते हैं, तो भी आप रिस्क ग्रुप में हैं। अगर आप मोटापे का शिकार हैं यानी कि ओबेसिटी, तो ये भी एक रिस्क ग्रुप है। इसी तरह जो कुछ और रिस्क ग्रुप मैं आपको बताता हूँ चलूँ कि जिस तरह हमारी हामला ख़वातीन है, प्रेगनेंसी में रिस्क जो है किडनी डिजीज़ का बढ़ जाता है। अगर आपको यूरिन के यानी कि मसाने के बार बार इन्फेक्शंस हो रहे हैं तो भी आप रिस्क ग्रुप में आ जाते हैं। अगर आपके गुर्दों में पथरियां बन रही हैं तो ये भी बहुत बड़ी जो है वो वजह और आपका रिस्क ग्रुप है कि आपको ये बीमारी लाहक हो सकती है। बल्कि पथरी का बन जाने का मतलब ही है कि आप किडनी पेशेंट हैं। इसी तरह कुछ बीमारियां ऐसी हैं कि जो आपकी क़ुव्वत मुदाफ़ियत के रिलेटेड हैं। अगर उनमें से कोई बीमारी, वो भले गैंठिया ही हो, वो भले एक SLE की बीमारी होती है, या इस तरह मुख्तलिफ जो जोड़ों की बीमारियां हैं जो क़ुव्वत मुदाफ़ियत के रिलेटेड सिस्टम के हैं, वो भी अल्टीमेटली आपके गुर्दों को डैमेज करती हैं, तो गुर्दे की बीमारी लाक हो जाती है। इसी तरह हम आगे चलते जाएं तो मुख्तलिफ इन्फेक्शंस, अब जिस तरह हेपेटाइटिस B और C के या जो एड्स के HIV के मरीज़ हैं, ये भी रिस्क ग्रुप में हैं कि इनको गुर्दे की बीमारी जो है ना वो लाहक हो जाएगी। तो अब आप ये देखें कि इतने रिस्क ग्रुप होने के बावजूद, और इसमें खसूसी तौर पर बताता चलूँ कि अगर आप हार्ट पेशेंट हैं तो भी आप रिस्क ग्रुप में हैं। अगर आपके ख़ानदान में किसी को पहले से गुर्दे की बीमारी मौजूद है तो
بھی آپ کے لیے جو خطرہ ہے یا رسک ہے وہ بڑھ جاتا ہے۔ اسی طرح کچھ دوائیوں کے غیر ضروری استعمال، خاص طور پر جب ہم پین کلرز کی بات کرتے ہیں تو وہ بھی بہت بڑا ایک گروپ ہے۔ سیلف میڈیکیشن پاکستان میں، ہمارے معاشرے میں بہت زیادہ ہے۔ تو ایسی یہ وہ سچویشنز ہیں کہ جو آپ کی گردے کی بیماری کو بڑھا سکتی ہیں، کر سکتی ہیں۔ اس دفعہ ورلڈ کڈنی ڈے کا ایک تھیم ہے، وہ تھیم یہ ہے کہ آر یور کڈنیز اوکے؟ کیا آپ کے گردے ٹھیک کام کر رہے ہیں؟ ڈیٹیکٹ ارلی، جلدی تشخیص کریں، پروٹیکٹ کڈنی ہیلتھ، اور اپنے گردوں کی صحت کو بچائیں۔ تو اس پہ اس دفعہ فوکس کرنے کی ضرورت ہے۔ اب آپ دیکھیں کہ کیسے معلوم پڑے گا کہ آپ کے گردے ٹھیک کام کر رہے ہیں۔ اس کے لیے آپ کو چند ایک علامات بتا دیتا ہوں اور اس کے بعد پھر آگے ہم ڈیٹیکٹ ارلی کی طرف جائیں گے۔ تو اگر آپ کو کوئی چہرے پہ سوزش ہے، ٹانگوں پہ سوزش آ رہی ہے، آپ کا سانس پھولنا شروع ہو گیا ہے، آپ کی بھوک کی کمی ہو رہی ہے، سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ اگر آپ کے پیشاب میں بہت زیادہ جاگ بن رہی ہے، جو کہ جاگ جو ہے وہ وہاں پہ سٹے کرتی ہے، جس طرح صرف پانی میں حل کرتے تو پوری جاگ اچھی خاصی بن جاتی ہے، تو یہ پہلی نشانی ہے کہ آپ کے گردے کے فلٹر ڈیمیج ہو گئے ہیں اور وہاں سے آپ کی جو پروٹین کی لیکیج ہے وہ سٹارٹ ہو گئی ہے۔ جیسے جیسے بیماری آگے بڑھتی ہے تو اس میں آپ کی بھوک کی کمی ہو جاتی ہے، خون کی کمی ہونا شروع ہو جاتی ہے، آپ کو الٹیاں آتی ہیں، آپ کا متلی والا دل رہنا شروع ہو جاتا ہے، نکاہت شروع ہو جاتی ہے۔ تو یہ علامات میں سے کوئی بھی علامت آپ دیکھیں تو فوری طور پر آپ کے کان کھڑے ہو جانے چاہیے کہ مجھے کہیں خدا نخواستہ گردے کا مسئلہ تو نہیں ہے۔ تو یہ علامات کو آپ نے خاص طور پر یاد رکھنا ہے۔ اب آگے آتے ہیں کہ بھئی کیسے اس کی ڈیٹیکٹ اس کو کیسے کیا جائے۔ اگر یہ علامات آ گئی ہیں تو اب اگلی بات ہے کہ ٹیسٹ، تو بڑے سادے سے ٹیسٹ ہیں۔ کیسے آپ نے معلوم کرنا ہے؟ سب سے پہلے تو آپ اپنا بلڈ پریشر چیک کر لیں، آپ دیکھ لیں کہ اس کی کوئی قیمت نہیں ہے۔ ایک دفعہ اگر آپ ہفتے میں 1-2 دفعہ اپنا بلڈ پریشر ایسے روٹین میں ہر صحت مند بندہ بھی چیک کرتا رہے تو کیا فرق پڑتا ہے، اس سے معلوم پڑ جائے گا۔ اگر بلڈ پریشر کی ریڈنگ ہائی آ رہی ہیں فوری معالج سے رجوع کریں۔ شوگر وقتاً فوقتاً چیک کریں، خاص طور پر ہم ہر چوتھا پانچواں پاکستانی اس وقت شوگر کے مرض میں مبتلا ہے، اور فیملی میں ہر گھر میں 1 یا 2 تو شوگر کے مریض ہیں۔ تو جو بچے صحت مند بھی ہیں یا نوجوان صحت مند بھی ہیں ان پہ بھی فرض ہے کہ وہ شوگر کو وقتاً فوقتاً چیک کریں، اور اگر آپ کو ڈائبٹیز نکلتی ہے یا آپ کا ہائی لیول آتے ہیں تو فوری معالج سے رجوع کیا جائے۔ اگلی بات یہ ہے، بڑا سادہ سا ٹیسٹ ہے، اسے ہم کہتے ہیں یورین کمپلیٹ۔ یورین کمپلیٹ کرانے سے آپ کو انفیکشن کا پتہ چل سکتا ہے، آپ کے گردوں سے پروٹین، بلڈ کا آنا، بہت ساری معلومات 80% تک ہم ایک سادے سے ٹیسٹ سے لے سکتے ہیں کہ کہیں خدا نخواستہ گردوں میں کوئی مسئلہ تو نہیں چل رہا۔ آگے چلتے ہیں تو گردے کے فنکشن کے ٹیسٹ ہیں جسے ہم یوریا اور کریٹنین کا ٹیسٹ کہتے ہیں۔ یہ خون میں چیک کیا جاتا ہے۔ اور آخری بات کہ ایک الٹرا ساؤنڈ ہمیں گردوں کی شکل و صورت کے حوالے سے وہاں کوئی رسولی، گلٹی، پتھری یا ایسی کوئی گردے چھوٹے تو نہیں ہو رہے، پیدائشی طور پر کوئی مسئلہ تو نہیں چل رہا تھا، یہ ساری چیزوں کی معلومات ایک الٹرا ساؤنڈ سے۔ تو اب CBC کا ایک ٹیسٹ ہے جو کہ بلڈ کمپلیٹ ہے، جس میں آپ کی خون کی کمی کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے۔ تو آپ یہ دیکھیں کہ CBC، یورین کمپلیٹ، یوریا کریٹنین اور ایک الٹرا ساؤنڈ۔ اگر ہم سال میں ہر پاکستانی ایک دفعہ یہ ٹیسٹ کرا لے تو گردے کی بیماری کو بڑی ارلی سٹیج کے اوپر تشخیص کیا جا سکتا ہے، اور شروع میں جتنا جلدی آپ اس بیماری کو پکڑ لیں گے اور علاج کی طرف چلے جائیں گے تو وہیں سے یہ بیماری واپس ہونے کا امکان بڑھ جاتا ہے۔ تو اب یہ جو آج کے دن کے حوالے سے ہمارا پیغام ہے وہ یہی ہے کہ یہ جو آج معلومات آپ تک پہنچائی ہیں، آپ کو رسک گروپ بتائے ہیں، آپ کو علامات بتائی ہیں، اور ایک چند بڑے سادہ سے ٹیسٹ بتائے ہیں، آپ ان پر عمل کریں اور عمل کر کے اپنی صحت کو بچائیں، اپنے خاندان کی صحت کو بچائیں، اپنے معاشرے کو صحت مند کریں، اور اس سب کے نتیجے میں پاکستان صحت مند ہوگا۔ بہت شکریہ۔